बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ताहिर मकसूद छीना और मेरे साथ हैं republicpolicy.com के प्लेटफॉर्म से मलक अब्दुल लतीफ़। नाज़रीन, आपके इल्म में है कि हम हल्का जाती सियासत में जो सर्वे का ट्रेंड इंट्रोड्यूस करवाया है रिपब्लिक पॉलिसी ने, उसके सिलसिले में प्रोग्राम कर रहे हैं। और आज का जो हमारा प्रोग्राम है वो है गोंदलबार, मेरी मुराद मंडी बहाउद्दीन से मुतल्लिक़ा है। इससे पहले कि हम सर्वे जो है गुज़श्ता माह उसको डिस्कस करें, मैं मलिक साहब से जानना चाहूँगा कि 2018 में यहाँ पे किस हलके से कौन कैंडिडेट कितने वोट लेकर जीता था और रनर अप ने कितने वोट लिए थे? जी, थैंक यू जय साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये हल्का जाती जो सर्वे ओवरव्यू हम पेश कर रहे हैं, तो इसमें सिर्फ कौमी असम्बली के हलके जो हैं फ़िलहाल हम उनका डिस्कस कर रहे हैं। तो मंडी बहाउद्दीन ज़िला में कौमी असम्बली के 2 हलके हैं। 2018 के इलेक्शन में ये जो मंडी बहाउद्दीन 1 है उसका नंबर था NA 85 और 2022 की जो डिलिमिटेशन है उसके मुताबिक अब उसका नंबर है NA 79। ये तहसील मंडी बहाउद्दीन, मांगट, सुहावा और कुछ इलाके इसमें तहसील फालिया के हैं। 2018 के जो नतायज हैं उनके मुताबिक ये मंडी बहाउद्दीन 1 से हाजी इम्तियाज़ गुज्जर साहब PTI की तरफ से 99,900 से ज़ायद वोट हासिल करके MNA मुंतखब हुए थे। जबकि दूसरे नंबर पे मुशाहिद रज़ा साहब मुस्लिम लीग नून की तरफ से उन्होंने 80,000 से ज़ायद वोट हासिल किए थे। जबकि तीसरे नंबर पे आसिफ भागट साहब थे पीपल्स पार्टी की तरफ से, जिन्होंने 47,000 से ज़ायद वोट हासिल किए थे। यहाँ पे शाही, रांझा, गोंदल और गुज्जर बिरादरी रिहाइश पजीर है। अब आते हैं मंडी बहाउद्दीन 2 पे। तो ये 2018 के इलेक्शन में इसका नंबर था NA 86 जो अब NA 80 में तब्दील हो चुका है। ये इलाका जो है मलकवाल तहसील पे मुश्तमिल है और फालिया तहसील और मंडी बहाउद्दीन तहसील के कुछ इलाके इसमें शामिल हैं। यहाँ पे भी जो रवायती तौर पे, जैसे चौधरी साहब ने पहले बताया कि गोंदलबार के हवाले से गोंदल बिरादरी, लालेका, बुसाल, तारड़, वड़ैच, तो ये यहाँ पे रिहाइश पजीर हैं। जब हम जाते हैं 2018 के इलेक्शन के नतायज पे, तो यहाँ से मुस्लिम लीग नून की तरफ से नासिर इकबाल बुसाल साहब 1,47,000 से ज़ायद वोट लेकर MNA मुंतखब हुए थे। जबकि दूसरे नंबर पे नज़र मोहम्मद गोंदल साहब PTI की तरफ से 80,600 से ज़ायद वोट हासिल किए थे। जबकि तीसरे नंबर पे यहाँ पे पीपल्स पार्टी की तरफ से फ़खर उमर हयात लालेका ने 24,000 से ज़ायद वोट हासिल किए थे। यहाँ ये मैं बात बता दूँ अपने नाज़रीन को कि मंडी बहाउद्दीन हमारे पंजाब के अज़ला में से एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट है, एक ऐसा ज़िला है कि जहाँ के बहुत सारे लोग वो बैरून मुल्क वहाँ पे मेहनत मजदूरी, वहाँ पे जॉब्स और कारोबार के सिलसिले में मुकीम हैं। तो वो ओवरसीज़ का फैक्टर जो है वो मंडी बहाउद्दीन पे भी असरअंदाज है कि ओवरसीज़ जो है वो उनकी जो फैमिलीज़ हैं तो उनको राब्ते के साथ रह के तो वो पॉपुलर वोट में वो अपनी कह लें कि एक इम्पैक्ट डालते हैं। अब हम आते हैं कि मंडी बहाउद्दीन में पॉपुलर वोट और ट्रेडिशनल वोट का क्या तनासब है। तो यहाँ पे पॉपुलर वोट जो है 50% है और ट्रेडिशनल वोट जो है वो भी 50% है। अब आगे जब हम जाते हैं पॉपुलर वोट में से कि PTI के साथ जो वाबस्तगी है वो लोगों ने 48% बताई है, जबकि मुस्लिम लीग नून के साथ 37%, 37%, अदर्स में 15% है जिसमें पीपल्स पार्टी भी है, TLP है और बाकी सारे उसमें शामिल हैं। यहाँ ये बात मैं वादे कर दूं कि ये पॉपुलर वोट जो है ये हमने एज ब्रैकेट की हुई है 18 बरस से लेके 35 बरस तक के जो नौजवान हैं उन पे, और इनके साथ हमने वर्चुअली इंटरेक्ट भी किया है कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ में जाके, और जो कह लें कि खेल के मैदान है वहाँ से भी,
اور آن لائن بھی ان کے ساتھ ریپبلک پالیسی نے رابطہ کیا. اس کے ساتھ ساتھ جو قصبے ہیں, جو ایسی حدود جہاں پہ کاروباری حضرات ہیں, دکاندار ہیں, تو ان کے ساتھ انٹریکٹ کر کے جو ہمیں رائے موصول ہوئی وہ ہم پاپولر ووٹ میں اور ٹریڈیشنل ووٹ میں اس کو کیٹیگرائز کر کے آپ کے سامنے ہم رکھ رہے ہیں. ناظرین اکرام, یہ جو حلقہ بندی ہے 2018 میں جو الیکشن ہوا تھا وہ 2017 کی حلقہ بندی پہ ہوا تھا. اس کے بعد 2022 میں ایک حلقہ بندی آئی جس کی بات کر رہے ہیں. یہ حلقے جو پہلے والا نمبر تھا اس سے 6 نمبر کم تھے, لیکن اب 2023 میں ایک اور حلقہ بندی آ گئی ہے جو ابھی تک فائنل اس لیے نہیں میں کہہ سکتا کہ اس پہ ابھی اعتراضات آئیں گے اور لوگ کورٹوں میں جائیں گے. البتہ جس پہ الیکشن ہونے جانا ہے وہ یہ 2023 والی حلقہ بندی ہے. ڈیلیمیٹیشن ہے, اس میں حلقوں کے نمبر چینج ہو جائیں گے اور کچھ ایریا جو ہیں وہ بھی چینج ہو جائیں گے. تو یہ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے. ملک صاحب, یہ جو یہاں پہ آپ نے بھی بات کی کہ جو اوورسیز فیکٹر ہے یہ کیسے یہاں پہ ان الیکشن پہ کیسے اثر انداز ہو سکتا ہے؟ جی, جیسا کہ اب جو پچھلے گزشتہ کچھ عرصے سے جتنا سوشل میڈیا, الیکٹرانک میڈیا پہ, خاص طور پہ جو انٹرنیشنل میڈیا ہے وہاں پہ جو ہمارے اوورسیز ہیں وہ جتنا ایکٹیو ہیں, اور اس میں یہ بات مجھے کہنے میں کوئی ممانعت نہیں ہے کہ ان میں اکثریت مور دین 90% جو ہے ان کی وابستگی پی ٹی آئی کے ساتھ ہے. ظاہر ہے ایک فیملی میں سے اگر ایک فرد یا دو اگر باہر گئے ہیں, باہر جا کے وہ جاب کر رہے ہیں, تو جو پیچھے ان کے رشتہ دار باقی فیملی والے یہاں پہ رہ رہے ہیں, تو ظاہر ہے وہ ایک فیکٹر, ظاہر ہے ان کی ایک طرح کی کنوینسنگ کہہ لیں, ایک طرح کا ان کا امپیکٹ کہہ لیں, وہ اس پہ آئے گا. ابھی جس طرح ایک میڈیا کی اطلاعات کے جی جبکہ پی ٹی آئی گورنمنٹ نے تو اوورسیز پاکستانیز کو ووٹ کا بھی حق دیا تھا, جو بعد میں قانون جو ہے امینڈ ہو گیا وہ حق ان سے لے لیا گیا. ابھی ان کے پاس حق نہیں ہے ووٹ کاسٹ کرنے کا. لیکن جو میڈیا کی رپورٹس ہیں اس میں تو بہت سارے اوورسیز کمیٹیڈ ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جی الیکشن پہ ہم آ کے یہاں ووٹ کاسٹ کریں گے. بے شک وہ خود آتے ہیں, اگر خود وہ نہ بھی آ سکیں تو وہ ظاہر ہے وہ اپنے فیملی ممبرز کو, اپنے ریلیٹیوز کو, اپنے دوستوں کو تو اس پہ آمادہ کر سکتے ہیں. تو یہ اس حوالے سے اس ڈسٹرکٹ میں اوورسیز فیکٹر جو ہے وہ بھی ہمیں نمایاں نظر آتا ہے. اور جو 2024 کے الیکشن ہوں گے اس پہ انشاءاللہ جو 8 فروری کے اناؤنس ہوئے ہیں, تو جب ہوں گے تو یہ فیکٹر ہمیں نظر آ رہا ہے. باقی ریزلٹس آئیں گے تو پھر تبھی عدمی طور پہ کچھ کہا جا سکے. ناظرین اکرام, منڈی بہاؤالدین میں پاکستان مسلم لیگ نون, پی ٹی آئی 2 بڑی جماعتیں ہیں, لیکن آپ پاکستان پیپل پارٹی کو اگنور نہیں کر سکتے. وہاں پہ پچھلے الیکشن میں ان کے اچھے خاصے ووٹ تھے, لیکن جو اس وقت سروے کی جو رپورٹس ہیں اس کے مطابق مقابلہ جو ہے وہ تو ہوگا پی ٹی آئی اور پاکستان مسلم لیگ نون میں. لیکن ابھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ کون کینڈیڈیٹ سامنے آتے ہیں. ابھی تک کینڈیڈیٹ جو ہے وہ سامنے نہیں ہیں. پچھلے الیکشن کو اگر دیکھیں تو وہاں ایک سیٹ پی ٹی آئی کے پاس تھی اور ایک پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس تھی. آنے والے دنوں میں جو جیسے ہی الیکشن اناؤنس ہوتا ہے تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ کون کینڈیڈیٹ کس حلقے میں کس پارٹی کی طرف سے الیکشن لڑ رہا ہے. تو وہ جو سروے آئے گا اس میں ہم بتا سکیں گے کہ کون سی پارٹی جو ہے وہ آگے ہے. آپ کا بہت شکریہ. آپ کو چینل پسند آئے تو اس کو سبسکرائب کیجئے گا اور ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کرتے رہیے گا. السلام علیکم.